अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास, कैसे हैं बेटे? 5 लेसन हमने कर लिए हिस्सा कुरान के। अब हम अहादीस के पोर्शन की तरफ आएंगे। जुज़ुस्सानी दूसरा हिस्सा मिन हादियल हदीसी, पेज नंबर 49 पे आ जाएं। इसमें हदीस होगी, उसका तर्जमा होगा और तशरीह करनी होगी। इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन भी आते हैं, मल्टीपल चॉइस भी आती हैं, और जो भी चीज़ें मुतलका होती हैं पेपर से वो सारी की सारी इसमें आती हैं। अल्फाज के मानी भी बाज़ औक़ात जो हैं वो इसमें से दे सकते हैं। आपको हदीस का भी तर्जमा लफ्ज़ी भी करवाया जाएगा, बामुहावरा भी, लेकिन पेपर में जो रिक्वायरमेंट होती है वो सिर्फ बामुहावरा तर्जमा होती है। अगर आप लफ्ज़ी लिखोगे तो आपके नंबर कटेंगे। इसमें पहली हदीस है अफजलुल आमाली, अफजलु सबसे फजीलत वाला, आमाली अमल की जमा, ला इलाहा नहीं है माबूद, इल्ला सवाए अल्लाह अल्लाह के। मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जमा आपको बता दिया, लेकिन आप ला इलाहा इल्लल्लाह लिखना सीखेंगे। तर्जमे में आपने ला इलाहा इल्लल्लाह अरबी में लिखना है जैसे उसने लिखा हुआ है। व अफजल दुआई, और सबसे फजीलत वाली दुआ अल इस्तगफार, इस्तगफार है। इस्तगफार मीन गुनाहों की बख्शिश तलब करना, माफ़ी मांगना, अल्लाह से बख्शिश मांगना। अफजलुल अमाली ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे ज़्यादा फजीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह है। व अफजल दुआई अल इस्तगफार, और बेहतरीन दुआ इस्तगफार है। तशरीह की तरफ आते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका के 2 हिस्से हैं। नंबर 1 नीचे वाली लाइन में आएगा, वाज़े तौर पे लिखेंगे। इसको आपने अपनी कॉपी पे लिखना है। ये हदीस और इसका तर्जमा और तशरीह जो है अपनी नीट कॉपीज़ पे आप लिखोगे। पहले इसमें हिस्से में अल्लाह ताला की तौहीद, इसमें तौहीद की हेड आप कर सकते हो, हेडिंग भी दे सकते हो। पहले हिस्से में अल्लाह की तौहीद के इकरार को सबसे ज़्यादा फजीलत वाला अमल करार दिया गया है। नंबर 2 हदीस के दूसरे हिस्से में, जबके को काट दें, दूसरे हिस्से में इस्तगफार यानी अल्लाह के हुजूर अपनी गलतियों और गुनाहों की माफ़ी तलब करने को सबसे फजीलत वाली दुआ करार दिया है। इसमें आ जाएगी हेडिंग इस्तगफार। पहला है तौहीद, दूसरा है इस्तगफार। नंबर 2 जहां तक हदीस के पहले हिस्से का ताल्लुक है तो उसमें है अफजलुल अमाली ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। बेहतरीन या फजीलत वाला अमल जो है वो ये है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यानी अल्लाह के सिवा किसी दूसरे को इलाह ना मानने का इकरार और अपने अमल से इस अकीदे का इजहार सबसे फजीलत और अजमत वाला अमल है। अब बेटे, एक तो होता है जुबान से कहना ला इलाहा इल्लल्लाह, एक होता है उसको अमली ज़िंदगी में नाफिज करके साबित करना कि हाँ भाई हम अल्लाह ही को इलाह मानते हैं, उसी के हुक्म के मुताबिक चलते हैं, उसी के हुक्म के मुताबिक हुकूक व फ़राइज़ अदा करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, उठते हैं, बैठते हैं। कहते हैं एक मुसलमान का चलना फिरना, उठना बैठना, सारा कुछ अगर अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ताबे हो जाए तो वो उसकी ज़िंदगी की हर घड़ी जो है वो इबादत है। इबादत सिर्फ यही नहीं कि मैंने नमाज़ पढ़ी, रोज़ा रखा, ज़कात अदा की, हज कर लिया या कलमा तैयबा अदा कर लिया, तस्बीह कर ली, ये सिर्फ ईमान नहीं है। ना ही सिर्फ ये जो है इस्लाम का निफाज है। इस्लाम का निफाज जो है वो बड़ी ही उससे ऊपर की चीज़ है कि मुसलमान का हर अमल अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ताबे हो जाए, हर अमल उसका। ला इलाहा इल्लल्लाह में लफ्ज़ इलाह से मुराद ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत की जाए। नंबर 1 इलाह से मुराद ऐसी ज़ात है। नंबर 1 नीचे वाली लाइन में आएगा यहाँ से, जिसकी इबादत की जाए। नंबर 2 जिससे बेपनाह मोहब्बत और अकीदत हो, ये उससे अगली लाइन में आएगा। नंबर 1 आएगा जिसकी इबादत की जाए,
نمبر 2 جس سے بے پناہ محبت اور عقیدت ہو۔ اگلا پیرا شروع کریں گے۔ وہ اللہ ہی کی ذات ہے جس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں عقل اور بصیرت عطا کی، ہمیں نہ صرف زندگی دی بلکہ زندگی کی تمام نعمتیں عطا کیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے قول اور فعل سے، یعنی زبان سے بھی ہم کہیں اور ہمارا عمل جو ہے وہ بھی اس بات کی تصدیق کرے کہ اسی ذات کو ہم الہ مانتے ہیں، تو اسی کو الہ مانیں، اسی کی عبادت کریں اور اسی سے سب سے زیادہ محبت کریں۔ یہ حصہ جس میں عقیدہ توحید کا بیان ہے، توحید پہ اسلام میں سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے، کیونکہ یہ وہ عقیدہ ہے اگر یہ صحیح معنوں میں ہم زندگی میں اس کو اپلائی کر لیں تو پوری زندگی جو ہے معاشرتی، معاشی، سیاسی، مذہبی ہر لحاظ سے جو ہے وہ مکمل طور پہ اللہ کے حکم کے تابع ہوگی۔ قرآن میں تقریباً 1/3 حصہ جو ہے وہ اس میں توحید کا ذکر کیا گیا ہے مختلف مقامات پہ۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا ہوا، اللہ وہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اور تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے۔ یہ آیتیں آپ ایڈ کر سکتے ہو، آیتیں نہ آتی ہوں تو ترجمہ آپ جو ہے وہ اس کا ایڈ کر سکتے ہو، لیکن وہ انورٹڈ کاماز میں آئے گا۔ پھر سورہ اخلاص ہے، خالص توحید کا ذکر ہے۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، کہو کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے نہ کوئی اس کا بیٹا۔ یہاں میں نے غلطی کی ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا، اس کو ٹھیک کر لیں۔ یہ آنا ہے نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور کوئی اس کا ہمسر اور ثانی نہیں۔ حدیث کے دوسرے حصے میں ارشاد ہے، افضل الدعاء الاستغفار، بہترین دعا جو ہے وہ اللہ سے اپنے گناہوں اور نافرمانیوں کی معافی طلب کرنا ہے۔ بعض اوقات انسان دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر اپنے خالق و مالک کی رضا کے خلاف کسی غلطی یا گناہ کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، لہٰذا اللہ کو الہ ماننے کا تقاضا ہے کہ انسان اپنی غلطی یا گناہ پر نادم اور شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، کیونکہ اخروی نجات اس وقت تک ممکن نہیں جب تک اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف نہ کر دے۔ اب بیٹے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے کہ بندہ نادم ہو کے اس سے غلطی کی معافی مانگے۔ انسان ہے زندگی میں، بلکہ دن میں ہم ہزاروں غلطیوں کا ارتکاب جو ہے وہ کرتے چلے جاتے ہیں، کچھ جان بوجھ کے، کچھ انجانے میں۔ تو ضروری ہے کہ ہر وقت اللہ کے حضور جو ہے وہ توبہ اور استغفار کی جائے۔ توبہ اور استغفار کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے زبان سے توبہ کیا، عمل سے ہم اس غلطی کو دوبارہ سے کرتے چلے جا رہے ہیں، نہیں، بلکہ اپنے آپ کو، توبہ کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ سے معافی مانگی ہے کہ ہم دوبارہ جو ہے وہ اس غلطی کا ارتکاب کیا ہی نہیں دوبارہ نہیں کریں گے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اور جو اللہ سے معافی نہیں مانگتے اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوتا ہے۔ چنانچہ ضروری ہے کہ اگر کوئی اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ اور محبوب بننا چاہتا ہے تو وہ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے دل و جان سے لا الہ الا اللہ اور استغفر اللہ کا اظہار زبانی اور عملی طور پر کرتا رہے۔ وما علینا الا البلاغ۔